बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ एम असलम। अपने एम असलम यूट्यूब चैनल की तरफ से आपको खुशामदीद करता हूँ और मैं लाया हूँ आपके लिए 6 अप्रैल से लेकर 11 अप्रैल 2024 की मालूमात। मैंने कोशिश की है कि कम से कम टाइम में आपको ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात फराहम कर सकूँ और आपके लिए मैंने ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात हासिल करने के लिए 3 तरह के ज़ायचे बनाए हैं और 3 तरह के इल्मों से मदद हासिल की है। एक है इल्म एस्ट्रोलॉजी, जिसे आप इल्म नजूम भी कह सकते हैं, और दूसरा है इल्म रमल, और तीसरा है इल्म जफ़र। और मेरी भाई बहनों से छोटी सी आजिज़ाना गुजारिश है, जिन्होंने भी अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और शेयर करें अपने करीबी दोस्तों के साथ। अगर किसी भी भाई बहन को मुझसे किसी भी किस्म का मशवरा चाहिए या मुझसे किसी किस्म का जायचा बनवाना चाहते हैं तो मेरे नीचे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर मुझे मैसेज करें। मैं बगैर किसी फ़ीस के आपको मशवरा दूंगा और आपको गाइड करने की कोशिश करूंगा। अब हम शुरू करते हैं बुर्ज हमल वालों से। बुर्ज हमल वालों का इस हफ्ते दूसरा बुर्ज कमज़ोर पोजीशन में रहेगा। दूसरा बुर्ज आपका ताल्लुक़ रखता है आपके माली मामलात से, पैसे की लेन देन से। तीसरा बुर्ज आपका नर्स होने की वजह से, कमज़ोर पोजीशन में होने की वजह से इस हफ्ते आपको माली मुश्किलात पेश आ सकती हैं और पैसे का कुछ इजाफी खर्चा और पैसे का नुकसान भी होता हुआ दिखाई दे रहा है। आपको पैसे का नुकसान शरारती मामलात की वजह से भी हो सकता है, इसलिए आप शरारती मामलात में किसी भी किस्म की इन्वेस्ट करने से पहले आप इसमें सोच विचार से काम लें। और आपका पैसे का नुकसान आपके करीबी रिश्तेदारों की वजह से भी आपको पहुंच सकता है। तीसरा बुर्ज आपका इस हफ्ते वो भी नर्स पोजीशन में रहेगा। तीसरा बुर्ज आपका ताल्लुक़ रखता है आपके करीबी रिश्तेदारों से, बहन भाइयों से, करीब की सिटीज़ के सफ़र से। तीसरा बुर्ज नर्स होने की वजह से करीबी रिश्तेदारों से इस हफ्ते आपके इख्तिलाफ़ात रहेंगे और अनबन रहेगी और करीबी रिश्तेदारों की तरफ से आपको इस हफ्ते मदद हासिल करने में आपको दुश्वारी पेश आ सकती है। और चौथा बुर्ज आपका इस हफ्ते बेहतर पोजीशन में है। चौथा बुर्ज मुंसलिक है आपके जायदाद प्रॉपर्टी से, आपके घर से, आपके ख़ानदान और वालिद साहब से। चौथा बुर्ज आपका अच्छी पोजीशन में होने की वजह से इन मामलात में बेहतरी रहेगी, जायदाद प्रॉपर्टी से भी आपको फ़ायदा हासिल हो सकता है। और हफ्ते के आखिरी 3 दिन इन मामलात की वजह से, जायदाद प्रॉपर्टी की वजह से आपको कुछ परेशानी भी पेश आ सकती है। अदालती मामलात भी होते हुए दिखाई दे रहे हैं। पाँचवा बुर्ज आपका इस हफ्ते नया से कमज़ोर पोजीशन में है। पाँचवा बुर्ज आपका मुंसलिक है आपके बच्चों के मामलात से, मोहब्बत के मामलात से, इनामात से। पाँचवा बुर्ज नर्स होने की वजह से बच्चों की तरफ से आपको इस हफ्ते कुछ परेशानी हासिल हो सकती है। मोहब्बत में कुछ इख्तिलाफात भी होते हुए इस हफ्ते आपके दिखाई दे रहे हैं और इनामी स्कीमों में हिस्सा लेने से आपको नुकसान हासिल हो सकता है। छठा बुर्ज आपका इस हफ्ते अच्छी पोजीशन में नहीं है। छठा बुर्ज मुंसलिक है आपके नीचे काम करने वाले मुलाजमों से और आपके सेहत के मामलात से। छठा बुर्ज नर्स होने की वजह से मुलाजमों की तरफ से कुछ परेशानी पेश आ सकती है और मुलाजमों की तरफ से गलत इल्ज़ाम तराशी भी हो सकती है। जिनकी सेहत पहले से ही कुछ ख़राब है तो इनके सेहत के मामलात में मज़ीद कुछ परेशानी होती हुई भी दिखाई दे रही है। सातवां बुर्ज आपका इस हफ्ते कमज़ोर पोजीशन में है। सातवां बुर्ज मुंसलिक है आपके जुमला शरारती मामलात से, शरीक हयात से, शरीक बिजनेस से। सातवां बुर्ज नर्स होने की वजह से जुमला शरारती मामलात में इख्तिलाफात रहेंगे। शरीक हयात से भी इख्तिलाफात होने का अंदेशा किया जा सकता है और शरीक बिजनेस से आपको इस हफ्ते माली नुकसान होने का अंदेशा मौजूद है। कर्जे की लेन देन इस हफ्ते बेहतर पोजीशन में रहेगी। कर्जे के मामलात बेहतर और अच्छी पोजीशन में रहेंगे। अगर आपको किसी से कर्जा लेना है तो इसमें भी आपको आसानी पेश आएगी।
اگر آپ کسی کا قرضہ ادا کرنا بھی چاہتے ہیں تو قرضے کی ادائیگی میں بھی آپ کو اس ہفتے آسانی ہوگی، اور قرضے کے معاملات میں اور میراثی معاملات میں آپ کو اس ہفتے قریبی دوستوں کی مدد بھی حاصل رہے گی۔ نواں برج جو آپ کا اس ہفتے اچھی پوزیشن میں ہے، نواں برج جو منسلک ہے آپ کے دور دراز کے سفر سے، آپ کے علم سے، قانونی معاملات سے۔ نواں برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے دور دراز کے سفر سے آپ کو دیر پا اور دیر سے دکھائی دینے والے فائدے حاصل ہوں گے، اور سفر اگر آپ اس ہفتے کرنا چاہیں تو وہ آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ 10واں برج جو آپ کا اس ہفتے نرس پوزیشن میں ہے، کمزور پوزیشن میں ہے، 10واں برج منسلک ہے آپ کے کاروبار، بزنس سے، ملازمتی معاملات سے، آپ کی عزت سے، افسروں سے، بزرگوں سے، آپ کی والدہ سے۔ 10واں برج نرس ہونے کی وجہ سے ان جملہ معاملات میں آپ کو پریشانی پیش آ سکتی ہے، اور ملازمتی تنزلی بھی ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، اور ملازمتی تبادلہ آپ کی مرضی کے خلاف بھی ہونے کا اندیشہ موجود ہے۔ آپ کی عزت میں بھی کچھ اس ہفتے کمی پیش آ سکتی ہے، کاروبار بزنس بھی اس ہفتے آپ کا بہتر اور اچھا نہیں رہے گا۔ 11واں برج جو آپ کا اچھی پوزیشن میں ہے، 11واں برج منسلک ہے آپ کے قریبی دوستوں سے، آپ کی امیدوں سے اور آپ کے خواہشات سے۔ 11واں برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے قریبی دوستوں سے آپ کو بھرپور مدد حاصل رہے گی، قریبی دوستوں سے آپ کے تعلقات بھی بہتر اور خوشگوار رہیں گے۔ اگر کوئی قیدی اپنے قید کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہے تو قیدی کو اس ہفتے قید سے آزادی ملنا ممکن نہیں ہے۔ یہ ہیں حالات برج حمل والوں کے۔ اب ہم آتے ہیں برج ثور کی طرف۔ برج ثور والوں کا دوسرا برج اس ہفتے کمزور پوزیشن میں رہے گا۔ دوسرا برج منسلک ہے آپ کے مالی معاملات سے، پیسے کے حصول سے۔ ہفتے کے شروعاتی 3 دن پیسے کے معاملات کی وجہ سے آپ کو پریشانی پیش آ سکتی ہے، پیسے کا اضافی خرچہ بھی ہو سکتا ہے اور مالی نقصان بھی آپ کو حاصل ہو سکتا ہے، لیکن ہفتے کے آخری 3 دن ان معاملات میں بہتری رہے گی۔ پیسے کے معاملات، پیسے کی وجہ سے آنے والی پریشانی ہفتے کے آخری 3 دنوں میں آپ کی دور ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ تیسرا برج جو آپ کا اس ہفتے اچھی پوزیشن میں ہے، تیسرا برج جو منسلک ہے آپ کے قریبی رشتہ داروں سے، بہن بھائیوں سے، قریب کی سٹیز کے سفر سے۔ تیسرا برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے قریبی رشتہ داروں سے اور بہن بھائیوں کی طرف سے اس ہفتے آپ کو بھرپور مدد حاصل رہے گی، تعلقات بھی بہتر اور خوشگوار رہیں گے، اور ہفتے کے آخری 3 دنوں میں تیسرا برج آپ کا نرس پوزیشن میں آ جائے گا، اس لیے آپ کے قریبی رشتہ داروں سے تعلقات پہلے جیسے اچھے نہیں رہیں گے، اور آپ کو مدد حاصل کرنے میں قریبی رشتہ داروں سے دشواری پیش آ سکتی ہے۔ چوتھا برج آپ کا اس ہفتے اچھی پوزیشن میں ہے، چوتھا برج منسلک ہے آپ کی جائیداد پراپرٹی سے، آپ کے گھر سے، والد صاحب سے، آپ کے خاندانی معاملات سے۔ چوتھا برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے جائیداد پراپرٹی میں آپ کو دیر پا اور دیر سے دکھائی دینے والے فائدے حاصل ہوں گے، والد صاحب سے بھی آپ کو خوشی حاصل ہوگی اور تعلقات بہتر رہیں گے اور مدد بھی حاصل رہے گی۔ پانچواں برج اس ہفتے آپ کا نرس پوزیشن میں ہے، پانچواں برج منسلک ہے آپ کے بچوں کے معاملات سے، آپ کے محبت کے معاملات سے اور انعامی اسکیموں سے، انعامات سے، خوشی سے، غم سے۔ پانچواں برج نرس ہونے کی وجہ سے، بچوں کے معاملات کی وجہ سے آپ کو اس ہفتے پریشانی بچوں کی وجہ سے آپ کو اس ہفتے کچھ پریشانی ہوتی ہوئی بھی دکھائی دے رہی ہے، اور بچوں کے متعلق کوئی پریشان کن اطلاع بھی آپ کو اس ہفتے مل سکتی ہے۔ محبت کے معاملات میں شدید اختلافات رہیں گے، انعامی اسکیموں میں حصہ لینے سے آپ کو نقصان ہونے کا اندیشہ کیا جا سکتا ہے۔ چھٹا برج آپ کا اس ہفتے اچھی پوزیشن میں ہے، چھٹا برج منسلک ہے آپ کے نیچے کام کرنے والے ملازموں سے، آپ کے صحت کے معاملات سے۔ چھٹا برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے ملازموں کی طرف سے آپ کو مدد حاصل رہے گی، ملازموں سے فائدہ حاصل رہے گا۔ اگر آپ کسی اچھے ملازم کے متلاشی ہیں تو اس ہفتے آپ کو آسانی سے اچھا ملازم دستیاب ہوگا۔
सातवां बुर्ज आपका इस हफ्ते अच्छी पोजीशन में है। सातवां बुर्ज मुंसलिक है आपके जुमला शरारती मामलात से, शरीक हयात से, शरीक बिजनेस के साथ ताल्लुकात और मामलात से। सातवां बुर्ज अच्छी पोजीशन में होने की वजह से जुमला शरारती मामलात बेहतर और अच्छे रहेंगे। शादीशुदा अफराद को शरीक हयात की तरफ से खुशी हासिल होगी, ताल्लुकात बेहतर और खुशगवार रहेंगे। शरीक बिजनेस से भी आपको फ़ायदा हासिल होगा। इस हफ्ते अगर आप कर्ज़ा अदा करना चाहते हैं तो कर्ज़े की अदायगी में आपको इस हफ्ते आसानी रहेगी। नवा बुर्ज आपका इस हफ्ते अच्छी पोजीशन में है। नवा बुर्ज मुंसलिक है आपके दूर दराज के सफ़र से, दूसरे मुल्क के सफ़र से, इल्म के हासिल करने से, कानूनी मामलात से। नवा बुर्ज अच्छी पोजीशन में होने की वजह से इस हफ्ते आपके लिए सफ़र करना आसान और खुशगवार रहेगा और सफ़र में आसानियाँ पैदा होंगी। सफ़र से आपको फ़ायदा भी हासिल होगा। किसी खुशी की तकरीब में शिरकत के लिए इस हफ्ते आपका सफ़र होता हुआ भी देखने में आ रहा है। सफ़र आपका वो भी खुशगवार रहेगा। 10वां बुर्ज आपका कमज़ोर पोजीशन में है। 10वां बुर्ज मुंसलिक है आपके कारोबार बिजनेस से, आपकी इज़्ज़त से, अफसरों से, बुज़ुर्गों से, वालदा से। 10वां बुर्ज नर्स होने की वजह से आपकी इस हफ्ते इज़्ज़त में कुछ कमी पेश आ सकती है। वालदा की तरफ से भी कुछ परेशानी होती हुई दिखाई दे रही है। कारोबार बिजनेस आपका इस हफ्ते बेहतर और अच्छा नहीं रहेगा। अफसरों की तरफ से आपको इस हफ्ते परेशानी हासिल हो सकती है। 11वां बुर्ज आपका इस हफ्ते अच्छी पोजीशन में है। 11वां बुर्ज मुंसलिक है आपके करीबी दोस्तों से, आपके उम्मीदों और ख्वाहिशात से। 11वां बुर्ज अच्छी पोजीशन में होने की वजह से करीबी दोस्तों से आपको भरपूर मदद हासिल रहेगी। अगर आप किसी दोस्त से मदद हासिल करना चाहते हैं तो आपको इस हफ्ते दोस्तों की तरफ से आसानी से मदद हासिल हो सकती है। अगर कोई कैदी अपने कैद के बारे में पूछना चाहता है तो कैदी को इस हफ्ते कैद से आज़ादी नहीं मिलेगी। ये हैं हालात और मामलात बुर्ज सौर वालों के। अब हम आते हैं बुर्ज जोज़ा की तरफ। बुर्ज जोज़ा वालों का इस हफ्ते दूसरा बुर्ज अच्छी पोजीशन में रहेगा। दूसरा बुर्ज मुंसलिक है आपके पैसे के मामलात से, पैसे के हुसूल से। दूसरा बुर्ज अच्छी पोजीशन में होने की वजह से माली मामलात बेहतर और अच्छे रहेंगे, लेकिन इस हफ्ते आपका पैसे का इजाफी खर्चा भी होता हुआ दिखाई दे रहा है। इस हफ्ते आपका पैसे का इजाफी खर्चा आपके घर में या मीरासी मामलात में या कर्जे की वजह से आपका इस हफ्ते पैसे का इजाफी खर्चा हो सकता है। हफ्ते के आखिरी 3 दिन माली मामलात की वजह से, पैसे की वजह से आपको कुछ दिक्कत और परेशानी भी होती हुई दिखाई दे रही है। चौथा बुर्ज आपका इस हफ्ते नर्स पोजीशन में है। चौथा बुर्ज मुंसलिक है आपके वालिद साहब से, जायदाद प्रॉपर्टी से, आपके घर से, आपके ख़ानदानी मामलात से। चौथा बुर्ज नर्स होने की वजह से इन मामलात में आपको परेशानी हासिल हो सकती है। जायदाद और प्रॉपर्टी की वजह से कुछ तनाज़ात, कुछ इख्तलाफात भी होते हुए दिखाई दे रहे हैं और मीरासी जायदाद की वजह से भी आपको इस हफ्ते कुछ परेशानी पेश आ सकती है। पाँचवां बुर्ज आपका इस हफ्ते अच्छी पोजीशन में नहीं है। पाँचवां बुर्ज मुंसलिक है आपके बच्चों के मामलात से, इनामी स्कीमों से, मोहब्बत के हुसूल से। पाँचवां बुर्ज नर्स होने की वजह से साहिब औलाद जोज़ा बुर्ज वालों को अपने बच्चों की तरफ से परेशानी हासिल हो सकती है और बच्चों से दूरी भी होती हुई दिखाई दे रही है। मोहब्बत में इख्तलाफात रहेंगे। इनामी स्कीमों में हिस्सा लेने से आपको नुकसान हासिल हो सकता है। सातवां बुर्ज भी आपका इस हफ्ते नर्स पोजीशन में है। सातवां बुर्ज मुंसलिक है आपके जुमला शरारती मामलात से, शरीक बिजनेस से और शरीक हयात के साथ ताल्लुकात और मामलात से। सातवां बुर्ज नर्स होने की वजह से जुमला शरारती मामलात में आपको परेशानी हासिल हो सकती है। शरीक हयात से भी आपको इस हफ्ते कुछ दूरी होती हुई दिखाई दे रही है। शरीक बिजनेस से भी कुछ इख्तलाफात होते हुए दिखाई दे रहे हैं। आठवां बुर्ज आपका इस हफ्ते कमज़ोर पोजीशन में है।
آٹھواں برج منسلک ہے آپ کے میراثی معاملات سے اور قرضے کی معاملات سے۔ آٹھواں برج نرس ہونے کی وجہ سے آپ کو اس ہفتے قرضے کی ادائیگی میں پریشانی حاصل ہو سکتی ہے۔ قرض آپ کا مزید بڑھنے کا بھی اندیشہ کیا جا سکتا ہے۔ جائیداد پراپرٹی کی وجہ سے، میراثی جائیداد اور پراپرٹی کی وجہ سے بھی آپ کو پریشانی حاصل ہو سکتی ہے۔ نواں برج آپ کا اچھی پوزیشن میں ہے۔ نواں برج منسلک ہے آپ کے دور دراز کے سفر سے، دوسرے ملک کے سفر سے۔ نواں برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے دور دراز کے سفر کرنے سے آپ کو فائدہ حاصل ہوگا، سفر آپ کا آسان اور بہتر رہے گا۔ دسواں برج آپ کا اس ہفتے اچھی پوزیشن میں ہے۔ دسواں برج منسلک ہے آپ کے بزرگوں سے، افسروں سے، والدہ سے، کاروبار اور بزنس سے، آپ کی عزت سے۔ دسواں برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے کاروبار بزنس بہتر اور اچھا رہے گا۔ ملازموں کو اپنی افسروں کی طرف سے بھرپور مدد بھی حاصل رہے گی، عزت میں بھی اضافہ ہوگا، والدہ کی طرف سے بھی آپ کو خوشی حاصل ہوگی۔ گیارہواں برج آپ کا اس ہفتے اچھی پوزیشن میں ہے۔ گیارہواں برج منسلک ہے آپ کے دوستوں کے ساتھ تعلقات سے، آپ کے امیدوں سے اور خواہشات سے۔ گیارہواں برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے دوستوں کی طرف سے آپ کو بھرپور مدد حاصل رہے گی، لیکن اس ہفتے آپ کا دوستوں سے کچھ دوری بھی ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ اگر کوئی قیدی اپنے قید کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہے تو قیدی کو اس ہفتے قید سے آزادی مل سکتی ہے، لیکن دوبارہ گرفتاری ہونے کا اندیشہ بھی موجود ہے۔ یہ ہیں حالات برج جوزا والوں کے۔ اب ہم آتے ہیں برج سرطان کی طرف۔ برج سرطان والوں کا دوسرا برج اچھی پوزیشن میں ہے۔ دوسرا برج منسلک ہے آپ کے مالی معاملات سے۔ دوسرا برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے مالی معاملات بہتر اور اچھے رہیں گے، پیسے کے وصول میں آسانی رہے گی، اور جملہ پیسے کے معاملات اس ہفتے آپ کے بہتر اور اچھے رہیں گے۔ تیسرا برج نرس پوزیشن میں ہے۔ تیسرا برج منسلک ہے آپ کے قریبی رشتہ داروں سے، آپ کے بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات اور معاملات سے، قریب کی سٹیز کے سفر سے۔ تیسرا برج نرس ہونے کی وجہ سے قریبی رشتہ داروں سے اس ہفتے آپ کے اختلافات بھی ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ قریبی رشتہ داروں سے آپ کو اس ہفتے نقصان پہنچنے کا بھی خطرہ موجود ہے۔ دوسرے شہر میں رہنے والے قریبی رشتہ داروں سے اس ہفتے آپ کو پریشانی حاصل ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ اس ہفتے آپ کا دور کا سفر یا قریب کا سفر کرنا آپ کے لیے نقصان دہ ہوگا۔ اس ہفتے آپ کو بلا وجہ سفر کرنے سے گریز کرنا چاہیے، کیونکہ سفر کرنے سے آپ کو نقصان حاصل ہو سکتا ہے، اور سفر کرنے میں آپ کو دقت اور پریشانی بھی پیش آ سکتی ہے۔ چوتھا برج آپ کا اس ہفتے اچھی پوزیشن میں ہے۔ چوتھا برج منسلک ہے آپ کی جائیداد پراپرٹی سے، گھریلو معاملات سے، والد صاحب سے۔ چوتھا برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے ان جملہ معاملات میں بہتری رہے گی۔ جائیداد پراپرٹی سے آپ کو دیر پا اور دیر تک رہنے والے فائدے حاصل ہوں گے۔ جائیداد پراپرٹی سے آپ کو دیر سے دکھائی دینے والے فائدے حاصل ہوں گے۔ پانچواں برج آپ کا اس ہفتے نرس ہے۔ پانچواں برج منسلک ہے آپ کے بچوں کے معاملات سے، محبت کے معاملات سے، انعامی اسکیموں سے، انعامات کے خوشی اور غم کے معاملات سے۔ پانچواں برج نرس ہونے کی وجہ سے ان جملہ معاملات میں آپ کو پریشانی پیش آ سکتی ہے۔ صاحب اولاد برج سرطان والوں کو بچوں کی طرف سے کچھ پریشانی اور کچھ دوری بھی ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ محبت میں دوریاں اور بڑھیں گی، محبت کے معاملات میں اختلافات ہونے کا اندیشہ موجود ہے، اور انعامی اسکیموں میں حصہ لینے سے آپ کو نقصان حاصل ہوگا۔ ساتواں برج آپ کا اس ہفتے اچھی پوزیشن میں ہے۔ ساتواں برج آپ کا اس ہفتے اچھی پوزیشن میں ہے۔ ساتواں برج منسلک ہے آپ کے جملہ شراکتی معاملات سے، شریک حیات کے ساتھ تعلقات اور معاملات سے، شریک بزنس کے ساتھ معاملات سے۔ ساتواں برج اچھی پوزیشن میں ہونے کی وجہ سے ہفتے کے شروعاتی 3 دن ان معاملات میں بہتری رہے گی۔ جملہ شراکتی معاملات بہتر رہیں گے۔ شادی شدہ افراد کو شریک حیات کی طرف سے بھرپور مدد بھی حاصل رہے گی اور خوشی بھی حاصل ہوگی، لیکن ہفتے کے آخری 3 دن یا 4 دن جملہ شراکتی معاملات میں آپ کو پریشانی پیش آ سکتی ہے، اور جملہ شراکتی معاملات پریشان کن رہیں گے۔ شریک حیات سے بھی اختلاف رہے گا،
और शरीक बिजनेस से भी आपको परेशानी हासिल हो सकती है। नवा बुर्ज जो आपका इस हफ्ते अच्छी पोजीशन में नहीं है। नवा बुर्ज मुंसलिक है आपके दूर दराज के सफ़र से, दूसरे मुल्क के सफ़र से, कानूनी मामला से। नवा बुर्ज नहस होने की वजह से आपको इस हफ्ते सफ़र करने से गुरेज करना चाहिए। बिला ज़रूरत सफ़र नहीं करना चाहिए। सफ़र करने से आपको परेशानी भी हासिल हो सकती है। सफ़र आपका बेफ़ायदा भी रहेगा और सफ़र करना आपके लिए परेशान कुन भी रहेगा। कानूनी मामलात की वजह से भी आपको इस हफ्ते परेशानी हासिल हो सकती है। 10वां बुर्ज भी आपका इस हफ्ते नया से कमज़ोर पोजीशन में है। 10वां बुर्ज मुंसलिक है आपकी इज़्ज़त के मामलात से, अफसरों के साथ ताल्लुकात से, बुज़ुर्गों से, वालदा से, आपके बिजनेस से और कारोबार से। 10वां बुर्ज नहस होने की वजह से इन जुमला मामलात में परेशानी रहेगी। मुलाजमों को अपने अफसरों की तरफ से परेशानी हासिल हो सकती है। इज़्ज़त में भी कमी पेश आ सकती है। कारोबार बिजनेस से आपको नुकसान भी हासिल हो सकता है। कारोबार बिजनेस आपका अच्छा भी नहीं रहेगा। वालदा की तरफ से भी आपको परेशानी हासिल हो सकती है और अदालती मामलात की वजह से भी आपको इस हफ्ते कुछ परेशानी होती हुई दिखाई दे रही है और इस हफ्ते आपको अदालती मामलात भी परेशान कर सकते हैं। 11वां बुर्ज आपका इस हफ्ते नर्स पोजीशन में है। 11वां बुर्ज मुंसलिक है आपके करीबी दोस्तों के साथ ताल्लुकात से, आपके उम्मीदों और ख्वाहिशात से। 11वां बुर्ज नर्स होने की वजह से करीबी दोस्तों से आपको इस हफ्ते परेशानी हासिल हो सकती है। करीबी दोस्तों से आपकी वाबस्ता उम्मीदें पूरी होने में आपको दुश्वारी पेश आएगी। करीबी दोस्तों से इस हफ्ते आपको मदद हासिल करने में दुश्वारी पेश आएगी और करीबी दोस्तों से इस हफ्ते आपकी दूरियां भी बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। अगर कोई कैदी अपने कैद के बारे में पूछना चाहता है तो कैदी को इस हफ्ते कैद से आज़ादी मिल सकती है, लेकिन दोबारा गिरफ्तार होने का भी अंदेशा मौजूद है। ये हैं हालात और मामलात बुर्ज सुल्तान वालों के। अब हम आपसे इजाज़त भी चाहते हैं और जाते जाते आपसे ये छोटी सी गुजारिश करते हैं, जिसने भी हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आपके सब्सक्राइब करने से हमारी हिम्मत अफजाई में इजाफा हो जाता है और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और शेयर करें अपने करीबी दोस्तों के साथ। अपना और अपने करीबी रिश्तेदारों का और आस पड़ोस का ख्याल कीजिएगा। दीजिए हमें अब इजाज़त। खुदा हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह व बरकातहू।